जब भी हम जलसों में जाते हैं, जब भी हम तकरीरें करते हैं तो हम बड़ी बड़ी हाँकते हैं, बहुत बड़ी बातें करते हैं। जब आपको करने की बारी आती है तो आप उस वक्त उसमें पर्दा डालते हैं। मेरे उस पीडीपी के कलीग्स कुछ मिनिस्टर्स थे, हमने कुछ अच्छा काम किया था जो हम कहते हैं, उन्होंने हमारे खिलाफ साजिश की, उन्होंने हमारे खिलाफ महाजाराई की, यहाँ तक कि मेरे एक सेक्रेटरी को अपने रूम में बुला के उसको लता। जहाँ पे आप अवाम के साथ, लोगों के साथ कोई बात करते हैं, उसके बाद जब आपको करने की बारी आती है, आप उस वक्त अपना ख्याल रखते हैं या अपनी सोच के मुताबिक वो चीज। Probably that's why I am here this time. It's with great pleasure, बहुत बहुत खुशी से कि हमारे जम्मू कश्मीर के बहुत ही 3 सीनियर लीडर्स, बशारत साहब हैं, खुर्शीद साहब हैं, मंसूर साहब हैं, हमारी सारी पार्टी आज इनको वेलकम करने के लिए यहाँ प्रेजेंट है कि दे आर इंशाल्लाह joining a political movement and hopefully in the coming decades will play a pivotal role, a great role in contributing to the state of J&K, to the politics of J&K, to the polity of J&K. और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह ये शुरुआत है, जो ये कारवान है बदलाव का, ये अब शुरू हो चुका है इंशाल्लाह। और जिस हद तक भी कोशिश है उस हद तक हम ट्राई करेंगे, कोशिश करेंगे कि जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशन है जम्मू कश्मीर में, उसमें जम्मू कश्मीर पीपल्स कॉन्फ्रेंस एक कंस्ट्रक्टिव रोल अदा करे और नेविगेट करे किसी तरीके से जो ये ट्रबल्ड वाटर्स हैं, जो मुश्किलात हैं, उसके बाहर। मैं एक बार फिर दिल की गहराइयों से वेलकम करता हूँ इन तीनों सीनियर लीडर्स को। एमएलए रह चुके हैं, एमएलसी रह चुके हैं, कैबिनेट में रह चुके हैं और सबसे बड़ी बात कंट्रीब्यूट किया है जहाँ भी रहे हैं। हमारे लिए, मैं आपको क्या बताऊँ, मैं बहुत खुश हूँ, बहुत बहुत ज़्यादा खुशी का हम सारी पार्टी के लिए, जिसलिए हम सब आज अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ शामिल हो गए। तो ये था हमारा, इसलिए हमने आपको जो है तकलीफ दी। Violence we have always condemned in all its forms. ये reprehensible है. Only enemies of Kashmir can do what they are doing. ये जो सोपोर में हुआ है. These 3 great gentlemen who have joined today. बाकी बातें जो सियासी बातें इनके लिए, और I don't want a headline which we don't. We want that these 3 people have joined a political movement. These 3 great leaders have joined a political movement. They are pooling their experience, their capacities, their learning curves together, inshallah, for the people of J&K. हाँ, बशारत साहब जी, पूछिए। पूछना क्या है सवाल? अच्छा, वहाँ से यहाँ तक का सफर। नहीं, सवाल थोड़ा लंबा है, मैं जवाब भी थोड़ा, मैं कोशिश करूँगा कम देने। मैं बता रहा हूँ। सजाद साहब मेरे कैबिनेट के कलीग भी रह चुके हैं और इमरान साहब भी रह चुके हैं। वहाँ रहकर जो हमने अंदर जूझा, कैबिनेट में बैठ के काम किया, या दिक्कतें या मुश्किलात आईं, वो सारा एक्सपीरियंस लेके, लेकिन हमने हार नहीं मानी, हम काम करते गए। उस पर शायद तफसील से कभी मैं बता दूंगा आपको, आज शायद उस तफसील बताने का मौका नहीं है। लेकिन फिर जब एक सिलसिला चला, कुछ सियासी नज़रियात जो हैं वो आपस में टकराने लगे, सोच टकराने लगी। मैंने उस दिन भी कहा था कि उनकी सोच बहुत ज़्यादा है, मेरी कम है, इसलिए मैं किनारा कशी करता हूँ। लेकिन उसके सियासी वजूहात होते हैं जो थे, लेकिन अल्लाह ताला का करम है कि मुझ पे लोगों ने या अपनी पार्टी ने जिम्मेदारी दी थी, मैंने खुश असलूबी के साथ निभाई। तफसील कभी बता दूंगा इंशाल्लाह। उसके बाद जब असेंबली तहलील हुई, शायद 19 नवंबर 2018 को, मैं उन तमाम लीडरों का आज मौका मिला, शुक्रिया अदा करूंगा जो मेरे पास आए, अपनी पार्टी के, यानी अपनी मीन्स पीडीपी के, और बहुत सारे लोग आए, उन्होंने ये कहा कि हम एक नई पार्टी बनाएंगे। मेरे पास आए, कई बार मुझे कहा, उनका बड़ापन था, हालांकि मैं इस लायक खुद को समझता नहीं हूँ, लेकिन मैंने सिर्फ एक उसूल की बुनियाद पर उस चीज़ को रद्द नहीं कहूँगा, मैं कौन होता हूँ रद्द करने वाला, लेकिन मैंने नकारा कि
میں اس چیز کے خلاف تب بھی تھا, آج بھی ہوں, کہ کوئی نئی پارٹی یہاں وجود میں آئے, کیونکہ ہمارا ووٹ بڑھتا ہے. جو میرا ایکسپیرینس ہے ذاتی, شاید پٹنی ٹاپ سے آگے کا ووٹ نہیں بڑھتا ہے, لیکن ہمارا ووٹ بڑھتا ہے. میں ذاتی طور اس چیز کے خلاف تھا, اس لیے میں نے ان کی جو خواہش تھی اس پہ پورا, میں نے کہا نہیں, میں نے آنند فانند یک میں نے پھر عمر صاحب کو جوائن کیا تھا تب. لیکن حالات تھوڑا سا بدل گئے, بہت بدل گئے. آپ نے میرے انٹرویوز شاید 3 مہینے سے دیکھے ہوں گے, میرے بیانات بھی دیکھے ہوں گے. اور میں نے کل بھی کہا, جہاں میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ میٹنگ میں تھا, میں نے ان سے کہا کہ میں بہت خوش تھا وہاں پہ. عزت بھی تھی, احترام بھی تھا, تعلق داری بھی تھی, انسانی رشتے بھی تھے. لیکن جب ایک سیاسی جماعت میں انسان جاتا ہے, وہاں پر آپ صرف اپنے آرام کے لیے نہیں جاتے ہیں. جب تک آپ کا ذہن کام نہ کرے, سیاسی طور آپ استعمال نہ ہو, ڈسکورس نہ ہو, بہت ساری چیزیں نہ ہوں, کیونکہ کل کو مجھے اپنے گھر میں بھی اپنے بیٹے سے جواب دینا ہے کہ بھائی تم نے کیا یا کیا کر رہے ہو. تو اس سوچ کو لے کر, اس صورتحال کو لے کر میرے پچھلے انٹرویوز اور اسٹیٹمنٹس اس چیز کے غمازی کرتے ہیں, گواہ ہیں کہ میں نے کیوں کنارہ کشی اختیار کر لی, وتھ آل ریگارڈس اینڈ ریسپیکٹ ٹو ایوری بڈی ہو از دیئر. اس میں کوئی شک نہیں ہے. اب ادھر کیوں آیا میں, ادھر ایک وجہ یہ ہے کہ آج بھی ہم بہت سارے لوگ تھے, شاید وہ ابھی نہیں ہیں ہمارے ساتھ, یا مے بی نہ بھی آ جائیں, بٹ انسسٹ کیا ہم پارٹی بنائیں گے. یہ گواہ ہے منصور صاحب. کئی لوگوں نے اس پارٹی کا نام بھی لکھا, ہمیں بھیجا, اور ایک, آپ حیران ہوں گے, ایک جھنڈا بھی بنا دیا کلر کر کے, وہ بھی میرے پاس ہے. پھر بھی ہم نے یہ نہیں, اس لیے نہیں کیا کہ ووٹ بٹے گا, ہم نہیں چاہتے ہیں. تو میری سوچ تھی, ہم سب کی سوچ تھی کہ ہم کسی ایگزسٹنگ پلیٹ فارم کو ایکسپلائٹ کریں, استعمال کریں, وہاں پہ کام کریں, تاکہ جس چیز کے لیے نکلے ہیں لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے وہ کریں گے. اور دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے جو میں بتانا چاہوں گا آپ کو, بڑی دقتیں آئیں, کیونکہ میں بڑا کینڈیڈ ہوں, میں بولتا ہوں, جب بھی بولوں گا ویسے بہت کم بولتا ہوں. جب بھی ہم جلسوں میں جاتے ہیں, جب بھی ہم تقریریں کرتے ہیں, تو ہم بڑی بڑی ہانکتے ہیں, بہت بڑی باتیں کرتے ہیں. جب آپ کو کرنے کی باری آتی ہے تو آپ اس وقت اس میں پردہ ڈالتے ہیں. میں نے یہ چیز نہیں کی جب میں منسٹر تھا, چاہے لا منسٹر تھا, چاہے ریونیو ریلیف تھا, چاہے میں کسٹوڈین منسٹر تھا. میں نے وہ نہیں کیا, میں نے وہی کیا جو میں نے جلسوں میں کہا تھا. اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, اس نے مجھے ہمت دی کہ میں نے کر دیا. کبھی تفصیل بتا دیں گے. لیکن ایک بار ایسا بھی ہوا کہ میری اس پی ڈی پی کے کلیگز, کچھ منسٹرز تھے, ہم نے کچھ اچھا کام کیا تھا جو ہم کہتے ہیں, انہوں نے ہمارے خلاف سازش کی, انہوں نے ہمارے خلاف محض آرائی کی, یہاں تک کہ میرے ایک سیکرٹری کو اپنے روم میں بلا کے اس کو لتاڑا. یہ سجاد صاحب تھے اس وقت, یہ میرے پاس آئے, حالانکہ میری جماعت کے ساتھ نہیں تھے, کیبنٹ میں تھے. میرے پاس آئے, میرے ساتھ آئے, میری دلبری کی, مجھے حوصلہ دیا, اور یہ کہا کہ کم سے کم میرا ساتھ دیا کہ آپ نے جو کیا اچھا کیا, جو آپ کے ساتھ ہو رہا ہے وہ غلط ہو رہا ہے. وہ چیز ایک سلور لائننگ ہوتی ہے کہ جہاں پہ آپ عوام کے ساتھ, لوگوں کے ساتھ کوئی بات کرتے ہیں, اس کے بعد جب آپ کو کرنے کی باری آتی ہے, آپ اس وقت اپنا خیال رکھتے ہیں یا اپنی سوچ کے مطابق وہ چیز نہیں کرتے. Probably that's why I am here this time. یار ایک منٹ, ایک بات میں ایڈ کرنا چاہوں, چونکہ آپ بتا رہے تھے, آپ ہم بڑے پیار سے بات کریں گے ایک چیز کے, تھوڑا سا آپ نوجوان بھی ہو, تو کچھ ہم کشمیریوں کو آتا پڑھتے کم, تو حالانکہ آپ کو میرے سے زیادہ پڑھنا چاہیے, آپ تو جرنلسٹ ہیں. اگر آپ پیپلز کانفرنس کی ہسٹری دیکھیں تو اس میں سے بھی بہت لیڈر نکلے, حق صاحب, نظام صاحب, بیگ صاحب, غلام الدین صوفی صاحب, یہ پی ڈی پی میں گئے تھے نا تب سارے, اکبر لون صاحب تو این سی میں گئے تھے, رائٹ. So it is not something new. People move out of parties, join new parties. So why this propensity to define something out of it? If something defines today people coming to PC, then something must have defined people leaving PC in 2002. The same yardsticks would apply then and now. This is a new platform. We are trying to do, not a new platform, but this is sort of, یہ جو لوگ جمع ہو رہے ہیں, یہ پہلی بار ہماری ہسٹری میں ہو رہا ہے کہ اتنے سارے لوگ ہر ریجن سے آ رہے ہیں اور نیت خلوص سے نکلے, that we will do something, we will try to contribute. So I just hope that we all take it in the same spirit, although it's very difficult. ہمارے جو حالات ہیں
we become very pessimistic and negative in out, all of us, because हालात ही ऐसे हैं, क्या करें. But एक सेकंड. लेकिन ये मेरे नेशनल कॉन्फ्रेंस में मेरे 2 साल 2 महीने और 21 दिन बहुत अच्छे रहे, बहुत ज़बरदस्त एक्सपीरियंस रहा, मैं बहुत खुश हूँ. एक मिनट करीबन 22 साल पब्लिक लाइफ में रह के I was in my 30s when I joined, when I started my public life. अच्छी एक्सपीरियंसेस भी हुई, बुरी भी हुई. मेन स्ट्रीम का मतलब शायद मुझे भी बहुत साल बाद पता चला कि मेन स्ट्रीम हम जहां पर हम हैं वो कहां. 22 साल चलने के बाद शायद मैंने कहा I was in my 30s when I joined the mainstream, when I joined this public life. शायद जब मैं अपने आप से सवाल करता हूं, गलतियां मेरी भी, मैं आपसे भी सवाल करता हूं, 70 साल जो हमने बुलंद बांग दावे किए, क्या जम्मू कश्मीर के लोगों को आज तक कुछ हासिल हुआ? न लिया हमसे गया. जो भी नारे हमने दिए, जितने भी नारे हमने दिए, जो भी पॉलिटिकल पार्टी से नारे दिए, हासिल कुछ नहीं. मतलब हमसे लिया गया, दिया कुछ नहीं. तो जेल भी एक एक्सपीरियंस रही. हम सब कुलीग्स आज और भी कुलीग्स आने वाले दिनों में आप वो भी देखेंगे जिनके साथ डिस्कशंस हो रही हैं कि YPC. मैं जेल में रहा 6 महीने सजाद साहब के साथ. मुझे और पर फिर इनको घर शिफ्ट किया गया तो मुझे PSA लग गया, फिर दूसरा PSA लग गया, फिर और परसों 2 महीने और रहा जेल में मैंने एक बंदे को डिस्कवर किया, अपने इस कायद को, अपने इस लीडर को डिस्कवर किया. ए वेरी प्रैक्टिकल मैन, दिस इज बिफोर मैन, वेरी प्रैक्टिकल मैन, वेरी सिंसियर. मैं आर्टिकुलेट तो ये हैं ही, आर्टिकुलेट तो बहुत लोग हैं, मैं वो नहीं कहूँगा, मगर जो कई बातें मैं कभी आपसे शेयर करूँगा जेल में इन्होंने हम साथियों के साथ की, शायद वो आहिस्ता आहिस्ता सच भी नहीं. ये आपको मैं मुंह पे नहीं कहना चाहता था कि मगर वो बातें बिल्कुल सही निकली कि ये होगा, ये होगा, ये होगा, इसके बाद ये होगा. और सिंसियरिटी, अगर सिंसियरिटी इंसान में हो, इंसान बहुत आगे चल सकता है. और जो इनको आउट ऑफ बॉक्स मैंने वो मैं इस वक्त नहीं कहना चाहता हूँ, वो तो अब पार्टी की पॉलिसी बनेगी, जो आउट ऑफ बॉक्स कई बातें, आउट ऑफ बॉक्स सॉल्यूशंस, कि वो चीजें जो हम दे सकते हैं, जो हम कर सकते हैं. मुझे फख्र है आज इस नई टीम का हिस्सा बनते हुए. साउथ कश्मीर से शायद मैं पहला आदमी हूँ जो आज PC ज्वाइन कर रहा है.